सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अच्छा जी, ये जो आपने क्वेश्चन किया कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की फौरन रिहाई के मुतालबे से पीछे हट सकती है, मुझे नहीं लगता, क्योंकि उनका मुतालबा ये है कि सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। ये सारे सियासी कैदी हैं, चाहे मियां महमूद रशीद साहब हो जाएं, एजाज चौधरी साहब हो जाएं, शाह महमूद कुरैशी साहब हो जाएं, उमर चीमा साहब हो जाएं, उसके अलावा जो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं वो हो जाएं, तो ये सारे सियासी कैदी हैं। और सबसे बड़ा मुल्क का सियासी कैदी तो इमरान खान है, और उसी के लिए अब दुनिया भर से आवाजें भी आ रही हैं। तो इस मुतालबे से तो वो पीछे नहीं हटेंगे। हाँ, क्या हुकूमत के लिए ये मुतालबा मानना आसान होगा, वो एक बहस तलब चीज है, इसलिए कि अगर इमरान खान साहब बाहर आते हैं तो सिस्टम के ऊपर काफी ज्यादा बोझ पड़ेगा। अभी तो इमरान खान की तस्वीर कहीं पे नहीं चला सकते आप, इमरान खान का इंटरव्यू नहीं चल सकता, वो पुरानी वीडियोस उसकी टिकटॉक पे चल रही हैं, और उन्होंने ही मुल्क में जो है इस वक्त एक तरह से वो माहौल बनाया हुआ है कि हुकूमत को लगता है कि हमने माहौल को काम डाउन करना है। तो अगर इमरान खान बाहर आ गया तो वो तो बड़ा मसला होगा। हाँ, ये हुकूमत की ख्वाहिश होगी कि कुछ बातें हमारी भी मानी जाएं, इमरान खान को कहा जाए कि आप 1-2 साल चुप करके बैठ जाएं, तो उसके बाद जो है वो मामले को हम देखते हैं। वो इमरान खान ने मानना नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि तहरीक इंसाफ अपने उस मुतालबे से पीछे हटेगी, और मुझे ये भी नहीं लगता कि हुकूमत इस पोजीशन में है कि वो फौरन ये मुतालबा मान लेगी और इमरान खान को रिहा कर देगी। आपको पता है कि वो तोशा खाना वाला जो भी केस है उसका फैसला महफूज हो गया है, वो भी दोबारा जो है वो फैसला आ सकता है। नए मुकदमात भी उन पे दर्ज हुए हैं, उनकी क़यादत पे दर्ज हुए हैं। तो ये सारे मामलात इसी तरह चलते रहेंगे, लेकिन जब तक अवामी जो मैंडेट है उसको नहीं माना जाएगा, इमरान खान के मुतालबे को छोड़ दें, नून लीग के मुतालबे को छोड़ दें, पीपल्स पार्टी के मुतालबे को छोड़ दें, जो अवामी मैंडेट है उसको मानना पड़ेगा। और अवामी मैंडेट बिल्कुल क्लियर है, वो किसके साथ है वो सबको नजर आ रहा है। 8 फरवरी को तमाम तर इल्जामात के बावजूद, 9 मई के इल्जामात, दहशतगर्दी के इल्जामात, वतन दुश्मनी के इल्जामात, हर किस्म के इल्जामात लगा लगा के फिर सजाएं ऊपर नीचे दी गई कि पार्टी खत्म हो गई, रेड लाइन लग गई, ये हो गया वो हो गया। लेकिन वो अवामी जो वोट है जब वो आया वो सबके सामने है। तो मुझे ये लगता है कि जब तक उस वोट को इज्जत नहीं दी जाएगी तब तक मामलात आगे नहीं बढ़ सकेंगे। बाकी फौरी इमरान खान साहब की रिहाई शायद हुकूमत के लिए मुश्किल हो, उनकी ख्वाहिश तो नहीं होगी, लेकिन जिस तरीके से चीजें आगे बढ़ रही हैं, और खुसूसन मैं आलमी सतह की बात कर रहा हूं, जिस किस्म की आवाजें आ रही हैं, तो रोज ब रोज हुकूमत की एम्बेरसमेंट में भी इजाफा होगा, प्रेशर में भी इजाफा होगा। तो फिर हुकूमत को भी फैसला करना पड़ेगा कि कब तक वो खान साहब को अंदर रखेंगे। जी, ये जो आपने पूछा कि इमरान खान साहब से मुज़ाकराती कमेटी की जब मुलाकात होगी तो वो खान साहब को क्या बताएंगे, खान साहब उनको क्या डिमांड्स बता सकते हैं। देखिए, एक तो खान साहब ने पहले भी कहा था कि ये जो लोग हैं, जो हुकूमत वाले हैं, इन्होंने हमारे कारकुनों पे गोली चलाई, हमारे कारकुनों को शहीद किया, लिहाजा अगर बहुत कोई मजबूरी है तो इनसे अगर बात भी करनी है तो किसी बंद कमरे में बैठ के बात कर लें, ज्यादा इनसे गले मिलने की जरूरत, ज्यादा इनके साथ ताल्लुक आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है। तो एक तो वो भी इशू है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी जो मौकिफ है वो ये है कि हुकूमत ने हमारे ऊपर गोलियां चलाई, हुकूमत ने हमारे लोगों को शहीद किया, और ये सारे मामलात जो है इस नहज पे पहुंचे। तो तहरीक इंसाफ के लिए भी आसान नहीं होगा चीजों को आगे लेके चलना। तो खान साहब भी उनसे यही कहेंगे कि आपका जो मौकिफ है, जो बुनियादी तौर पे जो आपने एक बयानिया बनाया है, जिसके ऊपर अब आलमी सतह पे भी आवाजें आ रही हैं, इमरान खान साहब की कैद हो जाए या फौजी अदालतों के अंदर मुकदमात हो जाए, EU की आवाज आ रही है, अमेरिका से लोग आवाजें जो है बहुत सारी आवाजें हमें सुनाई दे रही हैं। तो इन सारे माहौल के अंदर हुकूमत दबाव में है, और फिर आगे ट्रंप इंतजामिया आ रही है, और ट्रंप इंतजामिया के अंदर जिस किस्म की शख्सियात हैं उन्होंने ज्यादा लगी लिपटी नहीं रखनी। उन्होंने जो सामने आएगा ट्वीट भी खड़का देनी है, बहुत कुछ कर देना है। तो हुकूमत के लिए मजीद एम्बेरसमेंट हो सकती है। और रिचर्ड ग्रैनल की जो ट्वीट्स हैं वो मैंने पहले भी उनका जिक्र किया, वो भी हमारे सामने है। तो खान साहब तो उनको यही कहेंगे कि आप अपना जारियाना मौकिफ रखें, और हो सकता है कि खान साहब ये भी कहें कि भाई आपने पहली मीटिंग में जो है वो क्या रखा या क्या नहीं रखा वो भी बताएं। और दूसरा ये भी हो सकता है वो कहें कि ओवरसीज जो पाकिस्तानी हैं उनकी वो डेडलाइन तो गुजर चुकी है, वो रेमिटेंसेस के हवाले से जो उन्होंने कहा था, लिहाजा वो पैसा भेजना बंद कर दें। हाँ, अगर मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त होती है तो हम ये कॉल वापस ले लेते हैं। तो ये बहुत सारी चीजें हैं, पर नोइंग खान साहब की पर्सनैलिटी और उनकी सियासत, मुझे ये लगता है कि वो अपनी टीम को यही कहेंगे कि आप जारियाना मौकिफ के साथ
ان مذاکرات میں جائیں. اچھا جی، یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ کوشچن ہے جو آپ نے کیا کہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف سے چارٹر آف ڈیمانڈز مانگا ہے، پر کہا ہے کہ جی ہمیں لکھ کے دیں. تو اب تحریک انصاف کی کیا ڈیمانڈز ہو سکتی ہیں؟ تحریک انصاف کوئی کھیلنے کے لیے چاند تو مانگ نہیں رہی اور نہ ہی کوئی اتنی بڑی ڈیمانڈز ہیں. مسئلہ تو پہلے ہی حکومت کے سامنے ہے. عمران خان صاحب نے تو ڈیڈ لائن دی تھی کہ سنڈے تک، یہ جو گزرا ہے سنڈے، اس وقت تک ہمارے 2 مطالبات ہیں، حکومت اس کو تسلیم کرے. اگر حکومت تسلیم نہیں کرتی تو جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ سول نافرمانی کا آغاز کر دیں، اور اس کا پہلا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ملک میں ڈالر، پاؤنڈ، جو بھی آپ بھیجتے ہیں، باہر سے جو پیسے بھیجتے ہیں وہ بھیجنے بند کر دیں. تو خان صاحب نے تو وہ تو ٹائم گزر چکا ہے، تو اس کے اوپر آئی ڈونٹ نو ابھی عمل درآمد ہوا ہے یا نہیں ہوا. خان صاحب نے تو وہ 2 مطالبات کیے تھے. اب جب مذاکرات کا آغاز ہوا ہے، حکومت کہہ رہی ہے کہ جناب دوبارہ ہمیں لکھ کے بتائیں، لکھ کے دیں. جب یہ حکومت والے کو دوستوں کو ملیں گے وہ مطالبات 2 جنوری کو، تو ہو سکتا ہے حکومت کہے کہ آپ نے نیلے پین سے لکھ کے دیا ہے، اس کو دوبارہ لے جائیں، اس کو کالے پین سے لکھ کے لے کے آئیں. جب وہ کالے پین سے لکھ کے لے کے آئیں گے، وہ کہیں گے جی دوبارہ اس کو لے جائیں، اس کو تختی کے اوپر لکھ کے لے کے آئیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک طرح سے ٹائم بائنگ وہ ہے. اب ڈیمانڈز کیا ہو سکتے ہیں؟ میرے خیال میں پہلی جو 2 ان کی ڈیمانڈز ہیں وہ تو سب کے سامنے ہیں. ایک یہ کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے 9 مئی کے حوالے سے اور 26 جنوری کے حوالے سے، وہ ہے. دوسری ان کی جو ڈیمانڈ ہے کہ جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے. اب حکومت چاہتی ہے کہ یہ ہمیں بلیک اینڈ وائٹ میں لکھ کے دیں، وہ لکھ کے بھی شاید دے دیں، لیکن کیا اس کے نتیجے میں یہ ڈیمانڈز پوری ہو جائیں گی؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ ڈیمانڈز پوری ہوں گی فی الحال یہ معاملہ اسی طرح چلے گا. اور حکومت کی خواہش ہوگی کہ جتنا ٹائم ہم بائی کر سکتے ہیں، جتنا زیادہ ہم ان کو انگیج رکھ سکتے ہیں وہ انگیج رکھنے کی کوشش کریں گے. تو وہیں پہ مجھے یہ معاملہ اس حد تک ہی رکا ہوا نظر آتا ہے. جی، یہ جو آپ کو کوشچن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے مابین مذاکرات کو میں کیسے دیکھ رہا ہوں، کیا اس کا کوئی مثبت نتیجہ نکلے گا، یہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے کیونکہ ہر کوئی یہ کوشچن کر رہا ہے. ایشو یہ ہے اس وقت کہ کیا حکومت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ تحریک انصاف کو کچھ دے سکے گی، اور کیا تحریک انصاف اس پوزیشن میں ہے کہ وہ حکومت کو کچھ دے سکیں گے. بنیادی طور پہ مذاکرات کے نتیجے میں ہوتا کیا ہے؟ دونوں سائڈز کو کچھ نہ کچھ ملتا ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف جو مطالبات کر رہی ہے ان مطالبات کو مان لیا جائے تو کیا وہ حکومت کے لیے قابل عمل ہوگی وہ تجویز؟ اسی طریقے سے تحریک انصاف کیا حکومت کی کوئی بات مان لے گی؟ ہو سکتا ہے حکومت کہے کہ جناب ٹھیک ہے، ہم کمیشن بنا دیتے ہیں، ہم یہ کر دیتے ہیں، وہ کر دیتے ہیں، آپ بھی 2 سال تک اس نظام کو برداشت کریں، یہ نظام اسی طریقے سے چلے گا. آپ یہ شرط مانیں کہ 5 سال تک یہ نظام چلتا رہے گا، شہباز شریف صاحب کی حکومت رہے گی. تو یہ وہ ساری چیزیں جن کو دیکھ کے مجھے یہ لگتا ہے کہ ان مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. لیٹ می ریپیٹ دس اگین، مجھے یہ لگتا ہے، ہو سکتا ہے میں رانگ ہوں، میں دوبارہ یہ دہراتا ہوں کہ ان مذاکرات کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. ہاں، گزشتہ روز جو مذاکرات ہوئے، جو اس کے ویژولز آئے، اس سے یقیناً حکومت کو ریلیف ملا. دنیا بھر سے حکومت کے اوپر آوازیں آ رہی ہیں، حکومت کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے انسانی حقوق کی مبینہ خلاف ورزیوں کے حوالے سے. اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں امریکہ سے آوازیں آ رہی ہیں. رچرڈ گرینل جو ہے وہ روز ری ٹویٹ کر رہا ہے، روز جو ہے وہ اس طرح کی بات کر رہا ہے، ٹویٹ کر رہا ہے. پہلے تو اس نے عمران خان کو ری ٹویٹ کیا، اب جناب اس نے عام پاکستانیوں کو ری ٹویٹ کرنا شروع کر دیا ہے. تو ایسے ماحول کے اندر تحریک انصاف کا حکومت کے ساتھ بیٹھنا حکومت کے لیے یقیناً ایک ریلیف ہے. حکومت کو ایک لیجٹیمیسی ملتی ہے کہ دیکھیں جی ہم ایک جینوئن حکومت ہے، ہمارے ساتھ اپوزیشن بیٹھی ہوئی ہے. اور پھر ان مذاکرات کے بعد جو اعلامیہ آیا وہ لگا ایسا ہے کہ ڈاکٹر کا نسخہ ہے، اور اس نسخے میں حکومت نے لکھا ہے کہ یہ گولی ہم دے رہے ہیں تحریک انصاف کو، یہ گولی آپ کھائیں اور 10 دن کے بعد دوبارہ آ کے ہمیں دکھائیے گا 2 جنوری کو. اگر اس وقت تک آپ کو افاقہ نہ ہوا تو ہو سکتا ہے کہ ہم دوبارہ آپ کو کیپسول دے دیں اور کہیں کہ آپ 22 جنوری کو آ جائیے گا دوبارہ. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ حکومت جو ہے وہ گولی دے گی تحریک انصاف کو، اور تحریک انصاف کو جب یہ وہ ریلائز کریں گے کہ اس ڈاکٹر کی دوا سے تو ہماری طبیعت درست نہیں ہو رہی تو معاملات وہیں پہ ٹھپ ہو جائیں گے. تو مجھے یہ کوئی چیزیں زیادہ آگے بڑھتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ہاں، میری خواہش ہے کہ چیزیں بڑھیں، پورے ملک کی یہ خواہش ہو سکتی ہے، لیکن جو زمینی حقائق ہیں ان کے مطابق جو کچھ مجھے نظر آ رہا ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا.